अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और रोज़ का सबक साथ ही साथ याद कर रहे होंगे। जनाब, आज का जो हमारा सबक है वो है सबक नंबर 25 और इसमें जो तख्ती हम मुकम्मल करेंगे उसका नाम है तख्ती नंबर 8, मद्दा और लीन। मद्दा क्या है और लीन क्या है ये भी मैं आपको साथ ही साथ समझा दूं। जैसा मैंने पिछली वीडियो में आपको फ़र्क वाज़िया करके बताया था, इंशाल्लाह इस वीडियो में भी आपको फ़र्क अच्छी तरह समझ आ जाएगा। आज से पहले जो हमने तख्तियाँ मुकम्मल की हैं नौरानी कायदे की, वो तख्ती नंबर 7 तक मुकम्मल की हैं और जो पिछले लेक्चर में हमने तख्ती मुकम्मल की थी वो थी तख्ती नंबर 7, जिसमें हमने खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश के बारे में पढ़ा था। जनाब, इस तख्ती को पढ़ने से पहले आपको कुछ हुरूफ के बारे में समझाना है कि ये मद्दा हुरूफ क्या होते हैं। हरूफ तहज्जी में कुरान मजीद पढ़ते हुए अलिफ, वाव और या, अलिफ, वाव और या जो हैं इनको हम मद्दा कहते हैं, यानी इन हुरूफ को हम मद्दा कहते हैं। मिसाल के तौर पर अगर अलिफ से पहले किसी हर्फ के ऊपर ज़बर हो तो इसे हम अलिफ मद्दा कहेंगे, और इसी तरह वाव से पहले किसी हर्फ के ऊपर पेश हो और वाव के ऊपर जज़म मौजूद हो और इस जज़म को हम सकून भी कहते हैं, इसलिए यहाँ पर वाव को साकिन पढ़ा जाएगा। आपने अक्सर किताबों में भी देखा होगा कि जिस हर्फ के ऊपर ये जज़म यानी छोटी सी थोड़ी सी टेढ़ी दाल की शेप में एक अलामत मौजूद होती है, उस हर्फ को हम साकिन पढ़ते हैं। जैसे यहाँ पर वाव साकिन और इससे अगले लफ्ज में अगर आप देखें तो या साकिन है। या साकिन के ऊपर भी आप देखें कि आपको जज़म नजर आ रही होगी और इसी तरह वाव साकिन के ऊपर भी आपको जज़म नजर आ रही है। ये जो जज़म है इसका दूसरा नाम सकून है, इसलिए ये जिस हर्फ पर मौजूद होती है उसे हम साकिन कहते हैं। तो जनाब, बात जो हो रही थी वो थी मद्दा की, यानी हरूफ ताजी में 3 ऐसे हुरूफ हैं, अलिफ, वाव और या, जिन्हें हम मद्दा कहते हैं। जैसा कि अलिफ से पहले अगर किसी हर्फ के ऊपर ज़बर आया तो उस लफ्ज को हम अलिफ मद्दा वाला लफ्ज कहेंगे। इसी तरह वाव साकिन से पहले अगर किसी हर्फ के ऊपर पेश आया तो उसको हम वाव मद्दा कहेंगे। इसी तरह अगर या साकिन से पहले किसी हर्फ के नीचे ज़ेर आया तो उसको हम या मद्दा कहेंगे। अगर मैं आपको आसानी के लिए उल्टे तरीके से समझाऊं तो वो तरीका ये है कि अगर किसी लफ्ज के ऊपर ज़बर आया, किसी हर्फ के ऊपर ज़बर आया और उसके बाद अलिफ आया तो इसको हम कहेंगे अलिफ मद्दा। इसी तरह अगर किसी हर्फ के ऊपर पेश हो और उसके आगे वाव साकिन हो तो इसको हम कहेंगे वाव मद्दा। और इसी तरह अगर किसी लफ्ज के नीचे ज़ेर हो और उसके आगे या साकिन हो तो इसको हम पढ़ेंगे या मद्दा। तो जनाब, आज का सबक शुरू करने से पहले मैं आपको इसका फ़र्क अच्छी तरह समझा दूं ताकि आपको कुरान मजीद पढ़ने में किसी किस्म की दुश्वारी का सामना ना हो। जी, तो जनाब, ये मैंने इसका फ़र्क वाज़िया बयान करने के लिए या आपके लिए कुछ तस्वीर जो हैं वो अलहदा से यहाँ पर पेस्ट की हैं। जी, तो जनाब, हरकात वाली तख्ती में जहाँ हमने सिर्फ ज़बर, सिर्फ ज़ेर और पेश के बारे में पढ़ा था, उसमें मैंने आपको कुछ कवायद व कवानीन बताए थे कि अगर किसी हर्फ के ऊपर सिर्फ ज़बर, सिर्फ ज़ेर या सिर्फ पेश हो तो उस हर्फ को अदा करते हुए हम उसे लंबा नहीं करते, यानी हम उसे खींच कर नहीं पढ़ते। जैसा कि बा ज़बर बा, बा ज़ेर बी, बा पेश बू, बा बी बू। आपने देखा कि मैंने इन हुरूफ को खींच कर अदा नहीं किया। इसके बाद जब हमने खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश के बारे में पढ़ा तो इसके कवायद व कवानीन में मैंने आपको बताया कि अगर किसी हर्फ के ऊपर खड़ी ज़बर या उसके नीचे खड़ी ज़ेर या उसके ऊपर उल्टा पेश आ जाए तो उसको अदा करते हुए उसे एक ज़बर और एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ते हैं। जैसा कि
با کھڑی زبر با کھڑی زیر بی، با الٹا پیش بو، با بی بو۔ یہ تو تھا جناب حرکات اور کھڑی زبر کھڑی زیر اور الٹا پیش کے درمیان فرق۔ آج کا جو ہمارا سبق ہے الف مدہ، واو مدہ اور یا مدہ کا، اس میں بھی ہم ایک زبر اور ایک الف کے برابر کھینچیں گے کسی لفظ کو اگر اس میں الف موجود ہے، اور ایک پیش اور واو ساکن کے برابر کھینچیں گے، یعنی کہ کھڑی زیر کے برابر کھینچیں گے اگر کسی حرف میں واو مدہ موجود ہے۔ اسی طرح اگر کسی لفظ میں یا مدہ موجود ہے تو اس کو ہم کھڑی زیر کے برابر کھینچیں گے، یعنی اگر کسی لفظ میں الف مدہ آیا تو ہم اس کو کھڑی زبر کے برابر کھینچیں گے، اگر کسی لفظ میں واو مدہ آیا تو ہم اس کو الٹا پیش کے برابر کھینچیں گے، اور اگر کسی لفظ میں یا مدہ آیا تو ہم اسے کھڑی زیر کے برابر کھینچیں گے، جیسا کہ با الف زبر با واو پیش بو، با یا زیر بی، با بو بی۔ اسی طرح تا الف زبر تا واو پیش تو، تا یا زیر تی، تا تو تی۔ جی تو جناب یہ تھا واضح فرق۔ آئے معمول کے مطابق ہم اپنا سبق کا آغاز کرتے ہیں، میرے ساتھ مل کر پڑھیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چلتے ہیں سبق کی طرف۔ آج کا جو ہمارا پہلا لفظ ہے وہ ہے با۔ با الف زبر با واو پیش بو، با یا زیر بی، با بو بی۔ اسی طرح تا الف زبر تا واو پیش تو، تا یا زیر تی، تا تو تی۔ اسی طرح سا الف زبر سا واو پیش سو، سا یا زیر سی، سا سو سی۔ اسی طرح پتلا ہا الف زبر ہا واو پیش ہو، ہا یا زیر ہی، ہا ہو ہی۔ اگلے حرف کی طرف چلتے ہیں۔ خا الف زبر خا واو پیش خو، خا یا زیر خی، خا خو خی۔ را الف زبر را واو پیش رو، را یا زیر ری، را رو ری۔ اگلی لائن کی طرف چلتے ہیں۔ زا الف زبر زا واو پیش زو، زا یا زیر زی، زا زو زی۔ طا الف زبر طا واو پیش تو، طا یا زیر تی، طا تو تی۔ اسی طرح ضا الف زبر ضا واو پیش زو، ضا یا زیر زی، ضا زو زی۔ فا الف زبر فا واو پیش فو، فا یا زیر فی، فا فو فی۔ ہا الف زبر یہ ہے موٹا ہا جسے ہم دو چشمی ہا بھی پڑھتے ہیں۔ ہا الف زبر ہا واو پیش ہو، ہا یا زیر ہی، ہا ہو ہی۔ اس کے نسبت
اگر جیم والا ہا ہو تو اسے ہم پتلا ہا کہتے ہیں اور اسے ہم حلق سے ادا کرتے ہیں. اس میں اور اس میں پڑھنے میں ذرا فرق ہے. اسے ہم ہا پڑھتے ہیں جبکہ اس کو ہم ہا پڑھتے ہیں. اسی طرح یا الف زبر یا واو پیش یو یا زیر یا یو ی. اسی طرح حمزہ الف زبر حمزہ الف زبر حمزہ واو پیش او حمزہ یا زیر ای او ای. اب آپ اس حرف میں کنفیوز ہوں گے کہ یہاں پر حمزہ کو حمزہ پڑھا گیا جبکہ یہاں پر الف کو ہم نے حمزہ پڑھا جہاں ہمارا کرسر موجود ہے. تو اس کا میں ایک خاص فرق آپ کو بتا دوں کہ اگر الف کی علامت کے اوپر پیش زبر یا اس کے نیچے زیر آ جائے تو وہاں ہم الف کو حمزہ پڑھتے ہیں، الف نہیں پڑھتے. جبکہ پہلے لفظ کے ساتھ حمزہ کے اوپر زبر تھی لیکن الف اکیلا تھا، الف پر کسی قسم کی کوئی علامت موجود نہیں تھی، اس لیے یہاں ہم نے الف کو الف کہا. جبکہ اگلے لفظ میں ہم نے الف کو حمزہ کہا کیونکہ اس پر پیش موجود تھا. اسی طرح اس سے اگلے لفظ میں بھی یعنی الف زیر ای میں بھی ہم نے الف کو حمزہ کہا کیونکہ یہاں پر بھی الف کے نیچے زیر موجود تھی. اگر الف کے اوپر کوئی علامت موجود نہ ہو تو اسے ہم الف کہیں گے، جبکہ الف کے اوپر زیر، الف کے اوپر پیش، اس کے نیچے زیر یا زبر موجود ہو تو ہم الف کو حمزہ کہیں گے. تو اسی لیے ہم نے اس کو پڑھا حمزہ زبر حمزہ پیش حمزہ الف زبر حمزہ واو پیش او حمزہ یا زیر ای او ای. اسی طرح جیم الف زبر جیم واو پیش جو جیم یا زیر جو جی. آگے چلتے ہیں. دال الف زبر دال واو پیش دال یا زیر دو دی. ذال الف زبر زال واو پیش زال یا زیر ذو ذی. تو جناب یہ تھا آج کا ہمارا سبق جو کہ ہم نے پہلی لائن سے سٹارٹ کیا حرف با سے اور ہم نے اسے زال حرف پر مکمل کیا یعنی زال یا زیر زی پر. یہ ہمارا آج کا سبق تھا. اسے اچھی طرح پڑھیے، سمجھیے. اللہ تعالیٰ آپ کو اسے یاد کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اگر آپ کو کچھ سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. جناب اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اوکے ویورز، اللہ حافظ.